बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने पढ़ना है हुकूमत के इदारे। मैंने आपको बताया था कि रियासत जो होती है, रियासत के 4 एलिमेंट होते हैं। सबसे पहला इलाका, फिर क्या था, पॉपुलेशन, आबादी, फिर हुकूमत और आखिर में इक्तिदार आला। अब रियासत के 4 इदारों में से एक इदारा हुकूमत होती है। हुकूमत जो होती है, रियासत को चलाने वाली मशीनरी का नाम क्या है? हुकूमत है। कानून नाफज करने वाली मशीनरी का नाम हुकूमत है। यानी हुकूमत जो है वो रियासत को चलाती है, कानून को नाफज करती है। अब इसमें हुकूमत जो होती है उसके 3 शोबे होते हैं, एक मुकन्ना और एक अमला या इंतजामिया और तीसरा होता है अदलिया। यानी लेजिस्लेटिव इसको कहते हैं, इसको आप इसको इंतजामिया, ये इंतजामिया है और आखिर में जुडिशरी है। ठीक है, अब हम इसके मुकन्ना को आज लेते हैं और मुकन्ना के फराइज पढ़ते हैं। देखिए, मुकन्ना जो पाकिस्तान के अंदर है, ऐवान बाला को आप क्या कहते हैं? सेनेट कहते हैं। ऐवान ज़री को आप कौमी असम्बली कहते हैं। अब मुकन्ना जो होती है कौमी असम्बली और सेनेट से मिलकर बनती है। अब मुकन्ना का पहला फर्ज होता है कानून साजी। ये जो आप कौमी असम्बली का मेंबर बनाते हैं, जिसको एमएनए कहते हैं, उसका काम ये होता है कानून साजी करना। एमएनए का काम ये नहीं होता सड़क बनाना, स्कूल बनाना, कॉलेज बनाना। हाँ, इसके लिए वो पैसा रख सकता है, लेकिन ये जमहूरी जो या जितनी भी रियासतें हैं, इनमें इदारों का काम होता है। इस काम के लिए इदारे होते हैं। इसका असल काम कानून साजी होता है। यानी कानून साजी के फराइज में एक ये 18वीं जो तरमीम पास हुई है, इसमें फेडरल लेजिस्लेटिव एक लिस्ट है, यानी विफाकी एक लिस्ट दी गई है, उसके अंदर रहकर ये कानून साजी कर सकते हैं। और इलाकी फर्ज होता है सूबों का भी कि वो उसको नाफज करें और उसके मुताबिक काम करें। अच्छा, इसके अलावा अगर किसी सूबे के अंदर अमन और अमान का मसला पैदा होता है, हालात ऐसे बन जाते हैं, तो ये वफाकी हुकूमत वहाँ इमरजेंसी नाफज करती है और वहाँ उस सूबे के अंदर जो फिर जितनी भी कानून साजी होगी वफाक करेगा। लेकिन ये अभी हमारा जो केपीके के साथ ये जो फाटा के इलाके थे, ये मर्ज हो गए। इससे पहले ये भी गवर्नमेंट के ज़ेर इंतजाम होते थे और जो यानी वफाकी हुकूमत के अंडर होते थे। इसी तरीके से ये इमरजेंसी की सूरत में सूबों में भी ये कानून साजी कर सकती है। फिर अगर सेशन जारी नहीं है, फौरी तौर पर कोई कानून साजी नहीं हो सकती, तो फौरी तौर पर गवर्नमेंट सदर पाकिस्तान से एक ऑर्डिनेंस जारी करवाती है। ऑर्डिनेंस आर्जी कानून होता है जो 6 महीनों के लिए वैलिड होता है। अगर वो अच्छा कानून है और गवर्नमेंट उसको जारी रखना चाहे, तो फिर ये पार्लियामेंट से उसकी मंजूरी जरूरी होती है, वरना ऑर्डिनेंस के जरिए काम चलाया जा सकता है। लेकिन जब सेशन हो तो उसमें ऑर्डिनेंस को कानूनी शक्ल भी दी जा सकती है। अच्छा, अगला इसका काम होता है इंतजामी फराइज, यानी मुकन्ना का इंतजामी फराइज में देखें, सबसे पहले ये आपको मैं बताता हूँ कि सदर जो होता है मुल्क का, और जहाँ पे पार्लियामानी सिस्टम होता है, एक 2 सिस्टम होते हैं, एक प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होता है, एक पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होता है। पार्लियामेंट्री फॉर्म में जो सदर होता है, प्राइम नाम होता है, वो सरबराह ममलिकत होता है। अब सदर जो है कौमी असम्बली, सूबाई असम्बलियां और सेनेट मिलकर सदर पाकिस्तान का बनाती है। जैसे पाकिस्तान में केपीके है, पंजाब है, सिंध है, बलूचिस्तान है, इसी तरह कौमी असम्बली और सेनेट ये सारे मिलकर सदर का इंतखाब करते हैं। उसके बाद जो वजीर बनाए जाते हैं, 75% कौमी असम्बली से और 25% सेनेट से वजीर दिए जाते हैं, जिसमें वजीर दाखिला है, वजीर खारजा है, इसी तरह वजीर तिजारत है, वजीर मजहबी उमूर है, वजीर तालीम है, और ये बहुत सारी वजारतें हैं। ये सारी वजीर खजाना है। ठीक है, ये सारे वजीर दिए जाते हैं। वजीर आज़म और वज़रा पार्लियामेंट के सामने जवाबदेह होते हैं, अपना जो काम भी करेंगे वो पार्लियामेंट को जवाबदेह हैं। जो अपोजिशन होती है उन पे तनकीद करती है। अगर बजट पास होता है फिर भी तनकीद होती है। कोई कानून साजी होती है
اس پہ بھی اعتراض کیا جاتا ہے کہ اس کی بجائے کس طرح ہونا چاہیے. تو یہ بہرحال یہ ہر سوال کا جواب دیتے ہیں اور پارلیمنٹ کو مطمئن کرتے ہیں. نہ کریں تو میڈیا میں باتیں آ جاتی ہیں اور اس سے حکومت کے لیے یہ اچھا نہیں ہوتا. پھر یہ کچھ باتیں ہیں دیکھیں. ایک ہوتی ہے تحریک التوا. تحریک التوا یہ ہوتی ہے ایڈجرنمنٹ موشن کہ کسی بھی بات جو ہوتی ہے اس کو آپ ملتوی کر کے یعنی قانون سازی ہو رہی ہے کوئی مسئلہ ہو رہا ہے اس کو عارضی طور پر آپ اسٹاپ کرتے ہیں. ایک فوری نوعیت کا مسئلہ ہوتا ہے اور اس پہ بحث کی جاتی ہے. اس کے لیے قانون سازی ہو یا بحث ہو یا قرارداد پیش کرنی ہو تو اس کو یہ کہتے ہیں. اگلی تحریک استحقاق. تحریک استحقاق یہ ہوتی ہے کہ ہر جو وزیر ہوتا ہے یا یہ ممبر جو ہوتا ہے قومی اسمبلی کا صوبائی اسمبلی کا بھی اس کا ایک استحقاق ہوتا ہے. اس کا ایک حق ہوتا ہے کہ وہ جہاں جائے اس کو وہاں پہ پولیس موجود ہو, اس کی جان کو خطرہ نہ ہو, آگے ماحول ٹھیک ہو یا وہ کسی محکمے کو کسی جائز کام کا کہتا ہے وہ کرنا چاہیے. تو یہ جو باتیں ہوتی ہیں اگر نہ ہو تو وہ تحریک استحقاق پیش ہوتا ہے کہ میرا استحقاق مجروح ہوا ہے, میری جو حق تھا وہ مارا گیا ہے, تو پھر اس کے اوپر باقاعدہ کارروائی ہوتی ہے. پھر پوائنٹ آف آرڈر یہ توجہ دلاؤ نوٹس ہوتا ہے یعنی فوری طور پر کسی مسئلہ کوئی اہم مسئلہ ہو, کسی جگہ ہنگامہ آ رہی ہو, کسی جگہ پانی یا ایسا کوئی مسئلہ ہو تو یہ توجہ دلاؤ نوٹس جو ہوتا ہے یہ دیا جاتا ہے اور اس کے بارے میں بحث کی جاتی ہے. پھر اگر بہتر ہو تو اس کے لیے قرارداد بھی پیش کی جاتی ہے اور قرارداد جو پیش کی جاتی ہے ضروری نہیں ہے کہ اس کے پہ عمل درآمد بھی ہو لیکن اخلاقی طور پر یہ ہوتا ہے کہ عمل درآمد ہونا چاہیے. اچھا اگلا مالیاتی فرائض. دیکھیں ملک چلتا ہے ہم یہ پیسہ اب آمدن اور خرچ کا جو حساب ہوتا ہے اس کو بجٹ یا میزانیہ کہتے ہیں. پاکستان میں 1 جولائی سے لے کر 30 جون تک یعنی پیسے کدھر سے آئیں گے, انکم کدھر سے آئے گی, آگے خرچ کیا ہوگا, یہ سارا جو حساب ہوتا ہے اس کے بجٹ میں آتا ہے. اجلاس ہوتا ہے, وزیر خزانہ ہوتا ہے اور وہ بجٹ پیش کرتا ہے. اور اگر یہ آمدن اور خرچ برابر ہو تو پھر تو ٹھیک ہے, اگر برابر نہ ہو تو وہ بجٹ پھر نقصان والا بجٹ ہوتا ہے. مثلا یہ جو گورنمنٹ ٹیکس کلیکشن کرتی ہے, آپ جی آٹا لیتے ہیں اس پہ ٹیکس ہے, آپ کوئی چیز لیتے ہیں اس پہ ٹیکس ہے, پیٹرول پہ ٹیکس ہے, کپڑے پہ ٹیکس ہے, گاڑی لیتے ہیں اس پہ ٹیکس ہے, زمین لیتے ہیں اس پہ ٹیکس ہے. یہ سارے پھر بیرون ملک سے جو لوگ پیسہ بھیجتے ہیں, پاکستان سے چیزیں باہر جاتی ہیں تو یہ ساری آمدن ہوتی ہے. پھر آگے فوج کو تنخواہ دینی ہے, جو جتنے ادارے ہیں پولیس کو تنخواہ دینی ہے, اور سیکٹریز ہوتے ہیں ان کو تنخواہ دینی ہوتی ہے, روڈ بنانے ہوتے ہیں, سکول بنانے ہوتے ہیں, کالج بنانے ہوتے ہیں. یہ سارا آمدن اور خرچ کا جو حساب ہوتا ہے یہ مقننہ جو ہے یہ بجٹ پیش ہوتا ہے, اس پہ بحث ہوتی ہے, پھر بجٹ پاس ہوتا ہے. تو یہ اس کے مطلب بھی. اسی طرح عدالتی فرائض بھی ہیں. ویسے عدالتی فرائض تو عدالت کا کام ہے, لیکن یہاں پہ یہ دیکھیں جب سپریم کورٹ کے جج بنائے جاتے ہیں تو عدالتی کمیشن جو ہوتا ہے وہ ججوں کے نام ریکمینڈ کرتا ہے. پھر پارلیمنٹ کے اندر ایک کمیشن بنا ہوا ہے جس کے 8 ارکان ہوتے ہیں, یہ پھر اس کی منظوری دیتے ہیں تو اس طریقے سے جج بن جاتے ہیں. اسی طرح صدر پاکستان کا جو معاہضہ یا امپیچمنٹ ہوتی ہے وہ بھی پارلیمنٹ کر سکتی ہے. کس طرح کر سکتی ہے کہ 2/3 میجارٹی سے قومی اسمبلی اور سینٹ مل کر صدر پاکستان کو ہٹا سکتے ہیں. یہ اس کا یعنی ایک قسم کے عدالتی فرائض ہوتے ہیں. پھر اسی طریقے سے یہ جو وزیر اعظم یہ حال ہی میں آپ دیکھیں جس طرح عمران خان جو تھا اس کو عدم اعتماد کی تحریک لائی گئی اور ہٹایا گیا, یہ بھی ایک طریقہ کار ہے سزا اور جزا کا. تو یہ عدالتی اس میں آتے ہیں. باقی آج یہ دیکھیں اس کے علاوہ انتخابی فرائض یعنی اسپیکر قومی اسمبلی کا جو ہے وہ یہ مقررہ جو ہوتی ہے
पार्लियामेंट वो मुकर्रर करती है, डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होता है, वज़ीर आज़म का इंतखाब होता है, सदर का इंतखाब होता है। ये सारे जो काम है ये इंतखाबी इसके फराइज में आ जाता है। फिर मुतफरक इसके फराइज हैं, यानी मुतफरक फराइज में कोई भी बिल पेश करते हैं, मुकर्रर जो है कोई भी बिल पेश करते हैं, आइन जो है इसमें तब्दीली की जा सकती है। इसी तरीके से करारदादें पेश की जा सकती हैं और भी बहुत सारे इसके काम होते हैं। ये मुतफरक फराइज में आते हैं। आज हमने गवर्नमेंट का एक इदारा पढ़ा है जिसका नाम था मुकर्रना या लेजिस्लेटिव, ये एक पढ़ा था। कल इंशाल्लाह हम आमला या इंतजामिया के बारे में पढ़ेंगे। अच्छा, ये फिर मैं इसको डिटेल में बताऊंगा। ओके, चलो आज के लिए